नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। आज जिस मौजू के ऊपर बात करनी है वो ये है कि कभी भी ना उम्मीद मत हो। उम्मीद के ऊपर जो है ना दुनिया कायम है, ना उम्मीद ही जो है ये अच्छी चीज नहीं है। शैतान का एक बहुत बड़ा हथियार ये होता है कि शैतान इंसान को ना उम्मीद कर दिया करता है, इंसान के अंदर ना उम्मीदी आ जाती है और उससे इंसान हिम्मत करना छोड़ देता है और ये समझने लग पड़ता है कि मुझसे ये काम नहीं हो सकता। किसी भी चीज के अंदर, ये नहीं कि सिर्फ दीनी कामों के अंदर, वो दुनियावी कामों के अंदर भी करता है, इंसान को ना उम्मीद बनाता है, उससे उनको परेशानी होती है और शैतान को खुशी होती है। इंसान जब परेशान होता है तो शैतान खुश होता है उसके ऊपर, वो खुश हो रहा होता है। इसलिए उसका काम ये है कि उसने आके इंसान को हर तरीके से किसी न किसी तरीके से परेशान करना है, क्योंकि वो हमारा अजली दुश्मन है हमेशा से। मेरी बात है आदम अलैहिस्सलाम के साथ, जब इसने सजदे करने से इनकार किया तो इसने उसी वक्त से दुश्मनी पाल ली थी। इस इंसान की वजह से मैं जो हूँ निकाला गया हूँ अल्लाह के दरबार से। इसलिए उसने तय कर लिया कि अब मैं इंसान को छोड़ूंगा नहीं। जिसने जो जिसकी वजह से मैं निकाला गया हूँ, इसको अब मैं जो हूँ गुमराह करूंगा, परेशान करूंगा, तंग करूंगा। तो वो हमारा खुला दुश्मन, अजली दुश्मन हमेशा से। अल्लाह ने फरमाया ना उसके बारे में, बार बार आता है ना, ये क्या तुम्हारा अदू मुबीन, खुला तुम्हारा दुश्मन है वो। तो इसलिए उसकी एक चालें होती हैं। हम हमेशा ये एक मायूसी सी आने लग पड़ती है, आप फिर कोशिश करती हैं, नहीं समझ आती। तो तो आप कोई काम करते हैं फिर दोबारा मायूसी होती है तो आप छोड़ बैठते हैं। मैं इस वक्त भी, अभी भी मेरे सामने एक किताब खुली हुई है और वो किताब है, हमारी दरस निज़ामी के अंदर किताब पढ़ाई जाती है, तोज़ी तलवी। तोज़ी तलवी ये दरस निज़ामी की सबसे मुश्किल तरीन किताब शुमार की जाती है। तोज़ी तलवी लड़के जो हैं ये पढ़ते हैं छठे साल के अंदर, उसूल फिक्र के अंदर एक किताब है तोज़ी तलवी। तो ये सबसे ज्यादा, मैं अभी भी बैठ के जैसा उसको देख रहा था तो मैं सोच रहा था कि मैं पता नहीं कितनी दफा इस किताब को जो है वो हल किया है, इसको कितनी दफा हल किया है, लेकिन फिर क्या होता है जहन से निकल जाती है। फिर इसमें से बातें जो होती हैं वो निकल जाती हैं बार बार जो है। इससे मुझे बाज तलबा का वो होता है कि बात तलबा ये शिकायत करते हैं कि उस्ताद जी हम चीजें पढ़ते हैं हमें याद नहीं रहती हैं, हम भूल जाते हैं, या हमें पूरे तौर पे समझ नहीं आ रही होती है। एक दफा पढ़ी, दो दफा पढ़ी, 5 दफा पढ़ी। तो मैं उनसे कहता हूँ कि जनाब मैंने कुछ किताबें इतनी दफा पढ़ी हैं कि मुझे खुद याद नहीं है कि मैं कितनी दफा उन किताबों को दोहरा चुका हूँ, उन किताबों को मैं कितनी दोहरा चुका हूँ। लेकिन क्या है कि मैं फिर भी क्या करता हूँ, इसको मैं दोहराने के बावजूद उनको मैं उनको फिर भी पढ़ रहा होता हूँ, बार बार पढ़ता हूँ, बार बार पढ़ता हूँ। क्योंकि इंसान है, इंसान ऐसा नहीं हो सकता कि हमने एक दफा किसी चीज को, आप पहली दफा पढ़ेंगे आपको चीजें याद हो जाएंगी, ऐसा नहीं होता।
یا آپ نے ایک دفعہ کام کو سیٹ کر لیا ہے تو اب اگلی دفعہ کیا ہوگا، وہ کام ایسے ہی سیٹ ہو جائے گا. آپ دیکھیں روزانہ ایک کام کر رہے ہوتے ہیں، آپ صحیح کر رہے ہوتے ہیں، لیکن کبھی آپ وہ کام کر رہے ہوتے ہیں تو اس دن وہ بالکل ٹھیک نہیں ہو رہا ہوتا. یہ تو یہ انسانی نیچر کے اندر ہے. ہمیں کیا ہوگا، ہم کبھی جو کوئی کام کرتے ہیں وہ ٹھیک ہو جاتا ہے، کبھی وہ ٹھیک نہیں ہو رہا ہوتا. کبھی ہمیں چیزیں سمجھ آ رہی ہوتی ہیں، کبھی سمجھ میں نہیں آ رہی ہوتی ہیں. تو کبھی بھی مایوس نہ ہو. نہیں سمجھ آ رہی، 2 دفعہ 3 دفعہ 5 دفعہ 10 دفعہ پڑھتے جاؤ پڑھتے جاؤ پڑھتے جاؤ. مزے کی بات یہ ہے کہ دیکھو، ہمارا اللہ کے تعالیٰ کے ساتھ جو معاملہ ہے وہ اس بات پہ نہیں ہے کہ ہمیں وہ چیز سمجھ آئے گی تو تب ہمارا کیا ہوگا، آخرت میں کچھ درجہ بنے گا. اور اگر سمجھ میں نہیں آئے گی، اللہ تعالیٰ ہماری کوشش کو دیکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہماری کوشش کو دیکھتے ہیں کہ بندہ کوشش کتنی کر رہا ہے، اس کے اندر تڑپ کتنی ہے. وہ اس چیز کو دیکھتے ہیں. اس چیز کو نہیں دیکھا جاتا کہ اس کو سمجھ کتنی آئی ہے. اگر یہ چیز ہو نا، اور بہت سے نالائق لوگ بھی ہوتے ہیں، وہ زندگی میں بہت آگے چلے جاتے ہیں، اور بہت قابل لوگ ہوتے ہیں وہ بہت پیچھے رہ جاتے ہیں. کیونکہ جو نالائق ہوتے ہیں وہ بار بار محنت کرتے ہیں، بار بار محنت کرتے ہیں چیزوں کے اندر. ناکام ہوئے، دوبارہ محنت کی، دوبارہ پڑھا دوبارہ پڑھا دوبارہ پڑھا. وہ کرتے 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 ایک وقت آتا ہے کہ وہ چیزیں ان پہ کھلنا شروع ہو جاتی ہیں. اور مزے کی بات میں آپ کو بتاؤں، یہ جو ابھی جس کا نام میں لے رہا ہوں، توضیح تلوی، ٹھیک ہے نا، اس کے اوپر جنہوں نے جو اس پہ جو تھی نا، یہ اصل میں جو کتاب تھی، یہ اصل میں 4 کتابیں ہیں. بنیادی طور پر 4 کتابیں ہیں توضیح تلوی جو ہے اس میں سے، ٹھیک ہے نا. اصول بزدوی ہے اس کے اندر، پھر تنقیح ہے، پھر توضیح ہے، اور پھر تلویح ہے. تلویح کے جو مصنف ہیں علامہ تفتزانی ان کو کہتے ہیں، علامہ تفتزانی. یہ بڑے وہ تھے، غبی آدمی تھے، اور لیکن یہ تھا کہ محنتی آدمی تھے. اور انہوں نے کتاب جو ہے وہ بڑی مشکل، ہر کتاب جو بھی کتاب کو وہ کرتے ہیں جس کے اوپر بھی لے کے جاتے ہیں، وہ کتاب بڑی مشکل ہو جاتی ہے. تو ان کے بارے میں یہی آتا ہے کہ جناب یہ جو تھے، ان کے تو غبی طالب علم شمار ہوتے تھے. تو رات کو خواب کے اندر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی. تو انہوں نے پوچھا کہ کہاں ہے تفتزانی، سعد الدین کہاں ہے، سعد الدین تفتزانی نام ہے ان کا، سعد الدین. تو ان کو بلاؤ. تو یہ تھوڑے سے لیٹ ہو گئے پہنچنے میں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ کدھر رہ گئے، کہا کہ میری کتابیں سمجھ نہیں آتی. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لعاب مبارک جو تھا وہ ان کو کیا، تو ان کے منہ میں ڈب ڈالا. تو جب یہ صبح اٹھے تو بالکل ہی کیا ہو گیا، بالکل بدل گئے. اب سبق میں بیٹھے تو حالت ہی کیا ہوگی، بدلی ہوئی. استاد نے کہا یہ تو سعد الدین کو کیا ہو گیا، سعد الدین کو کیا ہو گیا. اور پھر ایسی کتابیں ایسی مشکل ترین لکھی ہیں انہوں نے اس میں سے. تو زندگی کے اندر ہوتا ہے. میں اپنی زندگی کو جب دیکھوں نا تو مجھے بہت سی زندگی کے اندر ناکامیاں محسوس ہوتی ہیں کہ جناب جو میری زندگی کے اندر ایک وہ تھی. لیکن کوشش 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 میں جو ہے نا کرتے کرتے میں اتنا مایوس ہو چکا تھا. میں آپ کو بتاتا بھی رہتا ہوں کہ میں مایوس تھا. اولا جب میں نے کی تو میں بالکل مایوس ہو چکا تھا. حالانکہ سونا میرا رات کو 2 بجے 2:30 بجے سردیوں کے اندر، اور صبح جی 4 ساڑھے 4 بجے میں اٹھا ہوتا تھا. دوپہر کو بھی نہیں سونا ہوتا تھا. سارا دن میں کتابیں پڑھنے کے لیے لگا رہتا تھا. سارا دن کتاب پڑھتے رہو جی، پڑھتے رہو. اور جو تھی وہ چیزیں کیا رٹا لگتا نہیں تھا.
सर्फ का मुझे कुछ पता नहीं चलता था। आम आम सीखे जो होते हैं, आप यकीन करें मुझे पता नहीं चलता था। आम आम सीखे जो होते हैं वो मुझे नहीं पता चलते थे। पोजीशन मेरी पहले आ जाती थी। मैं इतना मायूस था कि मुझे लगता था कि जनाब ये क्या होगा भाई, तुमने जो अपनी ये जो अब पढ़ोगे तो ये सारा तुम अपना वक्त जाया करोगे। अब सब कुछ तुम छोड़ के भी आओ, कश्तियां भी जला दी हैं, सब कुछ हो गए, अब होगा क्या। इस हद तक मायूसी आ चुकी थी। लेकिन 2 साल पढ़ने के बाद जब मैं गया मानकोट पढ़ने के लिए गया, तो मुझे क्या हुआ कि एक दोबारा से एक उम्मीद की किरण नजर आई। और वो जब मैंने पढ़ा उधर से, तो उसकी जिंदगी ही क्या हो गई, गोया कि बिल्कुल बदल गई। और मैं वहां पे भी क्या करता था, मेहनत करता था, सारे सो रहे होते थे, मैं जाग रहा था। दोपहर के वक्त सख्त गर्मियां होती थी, सख्त गर्मी, बुरा हाल होता था। लेकिन मैं बैठ के क्या करता था, पढ़ रहा था। दिन हो रात हो, कोई भी टाइम है उसमें से, न भूख की फिक्र न प्यास की फिक्र है, किसी चीज की वो नहीं। लेकिन एक था कि एक जुनून था कि वही मेहनत करनी है, मेहनत करनी है, कोशिश करनी है। तो वो बस अल्लाह ताला की तरफ से जो है वो हुआ कि जी, जब वो पड़ा उधर, कुछ न कुछ मेहनत कर ली, कुछ चीजें दोबारा एक कॉन्फिडेंस सा मिल गया मुझे। फिर तीसरे साल के बाद फिर मैंने नाप का दौरा किया, चौथे साल के बाद फिर नाप का दौरा किया, 5वें साल के बाद मैं फिर दोबारा गया, मानकोट गया, दोबारा गया, फिर दोबारा दौरा पूरा किया। तो वो जो है जाके, ये जो है ना जिंदगी के अंदर, फिर मुझे एक चीज समझ आ गई कि मैंने कहा देखो, मायूस नहीं होना कभी, मायूस नहीं होना जिंदगी के अंदर। नाकामी के ऊपर मायूस नहीं होना, किसी चीज को समझ ना आए उसमें मायूस नहीं होना। तुम इन चीजों को नहीं समझ आई, दोबारा करो, दोबारा करो, दोबारा करो। कभी ना कभी क्या होगा, अल्लाह ताला किसी की मेहनत को जाया नहीं करते हैं। अल्लाह ताला किसी की मेहनत को जाया नहीं करते हैं, उसका बदला जरूर देते हैं। वो बदला जरूर देते हैं इंसान को। चाहे तुम दुनिया का काम करो, चाहे तुम आखिरत का काम करो, अल्लाह ताला किसी की मेहनत को जाया नहीं करते हैं। तो वो चीजें जो थी ना, खुलती गई, खुलती गई। वहां से जाके मैंने मानकोट में ये चीज एक सीखी कि देखो, इंसान को क्या होना चाहिए, मजबूत होना चाहिए। अगर वो अपने आप को किसी चीज से बचाना चाहता है तो अपने आप को बचा सकता है। कोई गुनाह ऐसा नहीं है जिसको इंसान छोड़ ना सके, कोई नेकी ऐसी नहीं है जिसको इंसान कर ना सके। सिर्फ और सिर्फ कमी होती है, तो वो हमारे अंदर अपनी हमारी हिम्मत के अंदर को कमी होती है। हम जिनको ये समझ रहे होते हैं कि यार मैं नहीं छोड़ सकता, आप क्या करते हो, नहीं कोई छोड़ देते हो चीजों को। मैं आपको सुनाता भी रहता हूँ कि हम आदत थी चाय पीने की, मेरी चाय पीने की आदत थी। और तो मैं यार सही कर रहा था आपसे कि चाय के आदी था। और चाय जो है वो लाजमी पीना, सुबह के वक्त भी शाम के वक्त भी। तो हमने तय ये किया कि 2 किलोमीटर हमने रोजाना जाना है। 2 किलोमीटर जो है पैदल चल के जाएंगे और 2 किलोमीटर पैदल वापस आएंगे।
क्योंकि कोई साइकिल नहीं था, मोटरसाइकिल नहीं था, कुछ नहीं था, अड्डा जो था वो वहाँ पे चाय जो है वो मिलती। तो सुबह के वक्त फजर की नमाज पढ़ के हम जाते थे, 2 किलोमीटर चल के जाना, 2 किलोमीटर चल के वापस आना, 4 किलोमीटर। फिर शाम के वक्त हम असर की नमाज पढ़ के जाते थे और फिर मगरिब तक वापस पहुंचना होता था, क्योंकि मगरिब के बाद असबाक होते थे, सबक होता था। अब वो असर का टाइम भी बड़ा थोड़ा होता है। ऐसे ही फजर के वक्त ऐसा ही होता था कि फजर के वक्त गए तो 7 बजे सुबह सबक शुरू होना होता था। तो जाके जी वापस आके जी उसमें से तो बहुत तेज तेज जाते थे, तो तेज तेज वहां पे 5 दफा गए, उनके पास दूध नहीं है, कुछ नहीं, इंतजार करो जी। और उसके बाद जो है ना, तो जब वो किया इतने दिन जो है ना, उसमें से हमने जी वो करते रहे। लेकिन जब रमजान आया तो अब रमजान में क्या करें, कि रमजान में तो कोई वो नहीं है, कि रमजान के अंदर जो है अब सुबह सुबह कौन सहरी के वक्त जो है, वो तो वहाँ पे लोग रोजे भी कम ही रखते थे वहाँ पे जो अड्डा था, और वहाँ पे जो उस इलाके के अंदर। और मदरसे में चाय मिलती नहीं थी, मदरसे में चाय नहीं बनती थी। तो उसमें भी अब मैंने कहा कि भाई क्या करूं। तो फिर रमजान में मैंने 16 दिन चाय नहीं पी थी, 16 दिन। ये कम रमजान से 16 तक है। मुझे उस साजी ने मुझसे पूछा कि तुम लोगों की दावत करनी है, क्योंकि 19 रमजान को दौरा ख़त्म होना था, 19 रमजान को, ताकि 20 रमजान तक तलबा घरों को पहुंच जाएं और जो है वो फिर इत्तिकाफ में बैठना चाहेंगे। तो तो उन्होंने कहा कि क्या करें। तो मुझसे पूछा कि क्या चीज़ करें। तो मैंने कहा कि जी चाय बनाए, चाय की दावत करें, चाय की दावत। तो बड़ा हंसे मेरे ऊपर, कहते हैं क्या, क्या चीज। मैंने कहा चाय की दावत है। कहते हैं क्यों। मैंने कहा कि 15 दिन में, हाँ 15 दिन था या क्या था। तो मैंने कहा कि 15 दिन अभी तक हो चुके हैं, 15 दिन हो चुके हैं, चाय का एक घोंट नहीं पिया है, एक घोंट नहीं पिया चाय का। तो ये जो है कैसे जिंदगी जो है गुजर रही है, आप जो है सोचें जरा। तो बहुत हंसे वो। मुझे खुद भी जब आती है तो मुझे खुद भी हंसी आती है कि ये। तो खैर अगले दिन रात के वक्त जो है फिर वो क्या हुआ कि जी चाय जो है ना, लेकिन वो भी चाय मुझे अभी तक याद है, वो चाय मजे की नहीं थी, वो चाय मजे की नहीं थी। हमारे इलाकों के अंदर जिस तरीके से चाय होती है या वो तो बस वो वैसे ही जो है वो दूध के अंदर जो है ना बस थोड़ी बहुत पत्ती वगैरह डाल के और वो। लेकिन फिर भी मैंने पी के वो कर लिया। मैंने कहा कि यार चलो एक दिल को एक तसल्ली हो गई है कि चाय पी ली। तो मैंने ये सोची, मैंने कहा कि देखो, मैं जिस चीज को एक वो समझता था कि मैं चाय के बगैर नहीं रह सकता हूँ, अगर मैं चाय भी छोड़ना चाहूँ तो मेरे लिए कोई मुश्किल काम तो नहीं है, मेरे लिए मुश्किल तो नहीं है कि मैं कहूँ कि नहीं कि चाय पीना बहुत जरूरी है, उसके बगैर दिमाग काम नहीं करता और बंदे को थोड़ा सा एक्टिव होता है, सारी चीजें। तो कोई मसला नहीं है। मैंने अपने इस चीज को एक तय कर लिया। देखो दुनिया के अंदर कोई भी काम करना है, उसके लिए क्या हो जाओ, तैयार हो जाओ, और तुम किसी भी चीज को छोड़ना चाहते हो तुम छोड़ सकते हो। अब ये क्या है, ये एक वो है बेसिकली, ये आपका जो आपकी जो मिजाज होता है या आपकी जो बॉडी होती है उसका कर रही होती है, वो उसको रिसीव कर रहे होते हैं। तो उसमें से जो है ना, चुप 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 ना। तो अब ये चीज जब मैंने तय की, मैंने कहा कि देखो, आप कोई गुनाह छोड़ना चाहते हो, आप तहिया कर लो कि मैंने इसको छोड़ना है, आप छोड़ दोगे। सिर्फ और सिर्फ क्या है, कमी है तो हमारे अपने अंदर होती है, जिसको आप समझ रहे होते हो कि ये नामुमकिनात में से है, वही चीज क्या बन जाया करती है, वही चीज मुमकिन बन जाया करती है। थोड़ी सी देखो, हर चीज की कुछ ना कुछ प्राइस तो होती है ना। ऐसा तो नहीं है कि हर चीज
مزے کے ساتھ بیٹھے بیٹھائے آپ کو جو ہے نا وہ حاصل ہو جائے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو دنیا کے اندر بھیجا ہے نا، تو ظاہری بات ہے ہمیں کچھ اسٹریچ کرنا پڑے گا چیزوں کے اوپر، ہمیں اسٹریچ کرنا پڑے گا. اگر آپ ان کو اسٹریچ نہیں کرو گے تو آپ کوئی چیز بھی حاصل نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے نا؟ اسٹریچ کرنا تو اسٹریچ ضرور کرنا پڑتا ہے. اگر آپ اسٹریچ نہیں کرو گے تو آپ کچھ بھی حاصل نہیں کر سکتے. ایک آدمی نے دنیا کے لحاظ سے تو اسٹریچ آپ کو ضرور کرنا پڑتا ہے زندگی کے اندر. آپ اگر بغیر محنت کے، بغیر اپنی طبیعت کے مخالف کیے ہوئے آپ کوئی چیز حاصل نہیں ہوگی. ٹھیک ہے نا؟ اور میں اسی چیز کے اوپر وہ دیکھ رہا تھا کہ دیکھو، ٹھیک ہے نا، کہ انسان کو کیا کرنا پڑتا ہے کہ تو آپ کو اللہ تعالیٰ نے جو فرمایا نا کہ دیکھو، وہ اما من خاف مقام ربہ ونہى النفس عن الہوا ونہى النفس عن الہوا، کہ جس نے اپنے آپ کو کیا کر لیا، خواہشات نفسانی سے جس نے اپنے آپ کو روک لیا. تو جو خواہشات نفسانی ہے اس سے انسان کو کیا کرنا ہے، اپنے آپ کو روکنا ضروری ہے. یہی انسان کی کیا ہے، پوری دنیا کے اندر جو انسان آیا ہے یہی اس چیز کا کیا ہے، مقابلہ ہے. شیطان اور نفس انسان کو گمراہ کرنے کے لیے اس کو وہ بہلائیں گے، پھسلائیں گے کہ جی کسی طریقے سے اس کو یہ جو ہے نا مختلف طریقوں سے. لیکن کیا ہوگا، اس نے کیا کرنا ہے، اس نے اگر کوئی چیز حاصل کرنی ہے اس کے لیے اس کو کیا کرنا پڑے گا، اس کو اپنے آپ کو روکنا پڑے گا. اس کو اپنے آپ کو روکنا پڑے گا کہ میں نے اپنے آپ کو کیا کرنا ہے، بچانا ہے. میں نے اپنے آپ کو بچانا ہے. کوئی بھی گناہ، کوئی بھی چیز، کسی بھی چیز کو جس کو آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ناممکنات میں سے، اس میں اپنے نفس کی مخالفت کرنا کوشش کیجیے. بعض لوگ گناہ چھوڑنا چاہتے ہیں، 1 دن 2 دن 3 دن، اس کے بعد کہتے ہیں نہیں جی بڑی مشکل پیش آ رہی ہے، بڑی مشکل پیش آ رہی ہے، ہم تو نہیں چھوڑ سکتے اس کو. تو بھائی آسانی کے ساتھ تو نہیں چھوٹے گا، آسانی کے ساتھ تو کبھی نہیں چھوٹے گا. اس کی کیا ہے، کچھ نہ کچھ پرائس آپ کو دینی پڑے گی. اور جتنی آپ مشقت اٹھاؤ گے، جتنی آپ اس کے لیے کوشش کر رہے ہوگے، ایک تو ثواب آپ کا اتنا بڑھتا جائے گا. دوسری بات یہ کہ اس کی جو وہ ہوگا، جو آپ کو اس کا ریوارڈ مل رہا ہوگا، جو چیز آپ کو ہوگی، آپ اتنے ہی مضبوط ہوتے جاؤ گے. آپ اتنے ہی مضبوط ہوتے جاؤ گے. میں آج بھی ایک جو تھا، جس ایک ساتھی سے میں نے یہ بات کی، اور میں نے اس سے بھی کہا کہ دیکھو آج کل کے ہمارے گناہ کیا ہیں، ہم سب کے کیا گناہ ہیں، کہ جو ایک وہ اس میں سے ہر انسان کو پتہ ہے کہ زیادہ تر مردوں کے ساتھ بہت بڑا مسئلہ جو ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے. تو نظر کی حفاظت، زبان کی حفاظت. آج جو ہے نا بہت سی لوگ کہتے ہیں کہ جی فلاں چیز نہیں چھوٹتی ہے. جو عادی ہیں ڈرامے دیکھنے کے حوالے سے، فلمیں دیکھنے کے وہ عادی ہیں، وہ کہتے ہیں جی نہیں چھوٹتا. بھائی ہمت تو کرنی پڑے گی. آپ یہ کہو کہ جناب مجھے کوئی ہمت نہ کرنی پڑے اور خود بخود میرے ڈرامے چھوٹ جائیں. خواتین کے ساتھ یہ بہت بڑا مسئلہ ہوتا ہے جی، ڈرامے نہیں چھوڑنے کے. تو کیا کریں آپ اس میں سے کیا کریں، آپ تھوڑی سی کیا کر لیں، ہمت کر لیں اور اس کو چھوڑ دیں. اور جو ہے زبان کے حوالے سے غیبت کا معاملہ ہے.
تو اب یہ تو نہیں ہے کہ آپ کہو کہ جناب کوئی آئے گا آپ کو کوئی آ کے یہ جو ہے نا، ٹھیک ہے نا، یہ کوئی آئے گا اور آپ کو جو ہے نا بس آگے خود روک دے گا، آپ غیبت کرنے لگے ہیں اور کوئی آگے آپ کو تھپڑ مارے گا، وہ بھی غیبت کیوں کر رہے ہو؟ ایسا نہیں ہے. آپ نے اپنے نفس کے اوپر خود کنٹرول کرنا ہے. آپ نے اپنے آپ کو روکنا ہے گناہ سے. آپ روکیں گے، آپ بچ جائیں گے. اور اگر آپ اپنے آپ کو روکیں گے نہیں اور کہیں گے کہ جناب خود بخود ہی سب کچھ ہو جائے، ایسا نہیں ہو سکتا. ایسا نہیں ہوتا. ٹھیک ہے نا. اور یہ جو ہے نا، یہ چیز آپ اس میں سے آپ اپنے آپ کو روک لیں، کسی بھی گناہ کو. ایک آدمی کو ہوتا ہے جی میری بدنظری میں نہیں چھوڑ سکتا. میں انٹرنیٹ کی جو ہے نا، یہ آج کل کی ایک بیماری جو ہے انٹرنیٹ، سوشل میڈیا، سوشل سائٹس جو ہیں، اس سے ہم بچ نہیں سکتے جی. ہم یوٹیوب کے اوپر جاتے ہیں تو گھنٹوں لگا دیتے ہیں. ہم جو ہے نا فیس بک استعمال کرتے ہیں، گھنٹوں لگا دیتے ہیں. ہم جو ہے نا کوئی اور چیز کو شروع کرتے ہیں، اس پہ ہم گھنٹوں لگا دیتے ہیں، ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا. یا بعض عادی ہوتے ہیں وہ گندی سائٹس دیکھنے کے عادی ہیں، تو جی ہم اس کو نہیں بچ سکتے ہیں. ہمارے اندر کیا ہو چکی ہے، ہم جو ہے نا، یا کوئی غلط کاموں کے اندر انسان پڑا ہوا ہے، مجھ سے نہیں چھوٹ سکتا. ہر جگہ کے اوپر کیا کرنا ہے، آپ نے صرف اپنے نفس کی مخالفت کرنی، بس نفس کی مخالفت کرنی. آپ ایک دن کریں گے، 2 دن کریں گے، اور آپ اپنے آپ طے کر لیں گے کہ میں چھوڑ سکتا ہوں، میں چھوڑ سکتا ہوں. آپ سے چھوٹ جائے گا. اگر آپ نے یہ طے کر لیا کہ مجھ سے نہیں چھوٹ سکتا، تو آپ کبھی بھی نہیں چھوڑ سکتے. یہ ہم نے خود اپنے آپ کو ایک چیز سکھانی ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ سے مدد بھی مانگنی چاہیے، دعا بھی کرانی چاہیے بزرگوں سے، لیکن ہمت ہمیں خود کرنی پڑے گی. حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کو کوئی بندہ اگر لکھتا تھا کہ حضرت یہ چیز ہے، یہ نہیں چھوٹ رہی ہے، تو حضرت کی طرف سے جواب کیا جاتا تھا کہ پہلے آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ اختیاری ہے یا غیر اختیاری ہے. اگر وہ کہتا تھا کہ جناب یہ کیا ہے، یہ غیر اختیاری ہے، یہ چیز جو ہے، تو حضرت فرماتا تھا کہ اگر غیر اختیاری آپ کے اختیار میں نہیں ہے، تو پھر تو کیا ہے، وہ اس کا مطلب ہے کہ وہ گناہ ہی نہیں ہوتا. وہ گناہ ہی نہیں ہے نا جو غیر اختیاری ہے. مثال کے طور پہ ایک آدمی کہے کہ جناب مجھے کوئی خیال بھی نہ آئے، خود بخود جو خیالات ہیں، تو خیالات تو آئیں گے، خیالات تو وہ ہیں، لیکن وہ کیا ہیں، وہ غیر اختیاری ہیں، تو اس پہ کوئی گناہ بھی نہیں ہے. اور اگر وہ خود سوچتا ہے، خود وہ کر رہا ہے، اور اگر وہ اس کا جواب ہوتا کہ جی یہ اختیاری ہے، اختیاری ہے، میں چھوڑنا چاہتا ہوں تو میں جو اس میں سے، تو حضرت کی طرف سے اس کو جواب جاتا تھا کہ جو اختیاری ہے تو اس کے اندر کیا کرنا پڑے گا، آپ کو اپنے اختیار کو استعمال کرنا پڑے گا، اس کے لیے ہمت کرنی پڑے گی. اختیار کو استعمال کیجئے، آپ خود بخود جو ہے نا، آپ اس کو استعمال کر کے جو ہے، تو کوئی ایسی چیز نہیں ہے، کوئی گناہ ایسا نہیں ہے، کوئی ٹیمپٹیشنز، کوئی چیزیں زندگی کے اندر جو گناہ ہیں جتنے بھی، اس کو آپ کیا کر سکتے ہیں، اس کو آپ چھوڑ سکتے ہیں، اس کو آپ چھوڑ سکتے ہیں. جو غیر اختیاری ہیں اس پہ پریشان نہ ہو، جو غیر اختیاری ہیں اس پہ پریشان مت ہو. اور جو اختیاری ہیں ان کو اندر کیا کر لیجیے، آپ اس میں اندر استعمال کر کے آپ جو ہے نا اس کو کیا کر رہے ہیں، اس کو استعمال کیجیے اور گناہوں کو چھوڑ دیجیے. اور یہ ہر بندے کو اپنے ایک گناہوں کا ہر انسان کو پتہ ہوتا ہے، اپنی کمزوریوں کو ہر انسان کو پتہ ہوتا ہے. وہاں پہ آپ بس تھوڑی سی ہمت کر کے دکھائیے،
اللہ ताला से मदद भी मांगते रहें, चीज़ें जो हैं वो छोड़ देंगे आप यहाँ। सोशल मीडिया का आजकल बहुत बड़ा एक वो है, मुझे बहुत से लोगों की ये शिकायत होती है, लोग करते हैं कि जनाब हमें समझ नहीं आती, व्हाट्सएप के ऊपर हम घंटों लगा देते हैं, हम छोड़ना चाहते हैं इस चीज़ को लेकिन छोड़ नहीं पाते हैं, हम यूट्यूब को छोड़ना चाहते हैं, हम छोड़ नहीं पाते हैं, या हम जो है ना किसी से बातें कर रहे हैं गैर महरम के साथ, अगर बातें चल रही हैं तो हम छोड़ना चाहते हैं लेकिन हम छोड़ नहीं पाते हैं। अगर हम ख्यालात सोचते रहते हैं, जानबूझ के खुद ख्यालात सोचते रहते हैं, गंदे किस्म के ख्यालात हैं, हम छोड़ना चाहते हैं, हम छोड़ नहीं पाते हैं। तो मेरी उनसे यही गुजारिश होती है कि देखें आपके पास क्या चीज़ है, आपके अल्लाह ताला ने आपके अंदर इतनी ज़बरदस्त एक चीज़ दी हुई है, और वो चीज़ क्या है, वो हिम्मत है। अगर आप ये समझ रहे हैं कि आपकी वो हिम्मत इतनी कमज़ोर है कि कुछ भी नहीं हो सकता, तो ये आप गलत सोच रहे थे, सोच आप गलत रहे थे। क्योंकि अगर वो चीज़ आपसे आपके इख्तियार से बाहर हो जाएगी, फिर तो वो गुनाह ही नहीं रहेगा, फिर तो वो क्या है, वो तो आपके इख्तियार में नहीं है। सिर्फ़ और सिर्फ़ मसला जो आपके साथ है, वो क्या है, वो आपने अपनी हिम्मत को इस्तेमाल नहीं किया। इसलिए अल्लाह ताला से जो है ये माँगते रहें, दुआ करते रहें, अल्लाह ताला मुझे भी, आप सबको भी एक वो हिम्मत करें, कोई भी काम कर रहे हैं, हिम्मत के साथ कीजिए, मायूस ना हो, नाउम्मीद ना हो, लगे रहें, बार-बार लगे रहें। आप 1 दफ़ा कोशिश करेंगे, गिरेंगे, 2 दफ़ा, 3 दफ़ा, 5 दफ़ा, 100 दफ़ा, 1000 दफ़ा, 10,000 दफ़ा, लाख दफ़ा, 10 लाख दफ़ा, करोड़ दफ़ा, लेकिन क्या होंगे, कभी ना कभी आप कामयाब ज़रूर होंगे। आप कामयाब ज़रूर होंगे। ऐसा नहीं है कि नहीं कामयाब हो। अल्लाह ताला उसमें से वो देख रहे होते हैं उसमें से, और उसको छोड़ देना इस चीज़ के ऊपर कि भई देखो ये चीज़ मैं नहीं छोड़ सकता, इसलिए मैं इसमें हिम्मत ही छोड़ देता हूँ, बस इसको हम छेड़ते ही नहीं हैं, इसको हम छेड़ते ही नहीं हैं। तो क्या होगा उसमें से? आप जो है ना, मैं आज ही अभी थोड़ी देर पहले जो था, यानी खाना खा रहा था, तो एलिया ने मेरी जो है ना वो उसमें से वो पराठा बनाया, तो वो था ये होता है मोरिंगा, जो है मोरिंगा, पता नहीं आपने नाम सुना है कि नहीं, सोहाजरा उसको कहते हैं, सोहाजना जो है, तो वो उसका जो है वो पराठा मुझे बेसिकली ज़्यादा पसंद दूसरा नहीं है उसमें से, लेकिन मैं जब उसको खाने लगा, तो अब मोरिंगा जो है ये, इसको इसको कहा जाता है, ये मिरेकल प्लांट है, मिरेकल प्लांट जो है, मिरेकल प्लांट जो है, बड़े इसके फवायद हैं बहुत ज़्यादा। अब मैं खा भी रहा हूँ, तो मैं अपने आप को क्या तसल्लियाँ क्या दे रहा था, मैं कह रहा था देखो इसके फवायद बहुत ज़्यादा हैं, इसके फवायद बहुत ज़्यादा हैं, इसको खाना इसलिए जो है ना, तो अगरचे तबीयत की क्या होती है, तबीयत उसके मुखालफत भी कर रही है, तबीयत मुखालफत कर रही है, लेकिन क्या करना है, ये इसलिए खाना है कि इसकी वो सोचो कि जो इसके फवायद हैं उसको, तो तबीयत क्या हो जाती है, उसको मान जाती है, चीज़ें उसको मान जाते हैं। तो हमेशा हमें क्या करना पड़ता है ज़िंदगी के अंदर, अपने खाने-पीने की हर चीज़ों के अंदर से क्या करना पड़ता है आपको, उन चीज़ों को सामने रखते हुए आप उस चीज़ को इस्तेमाल करते हैं, हमेशा इस्तेमाल करते हैं। अब शुगर का पेशेंट होता है, क्या उसका दिल नहीं कर रहा होता कि जी मिठाई लोग खा रहे हैं, सारे वो कर रहे हैं, लेकिन वो अपने आप को क्या कर रहा होता है, रोकता है कि भई रोकना, उसको नुकसान नज़र आ रहा होता है। तो जब इंसान जिस्मानी तबीयत कल उसको करते हुए कर सकता है, तो हम अपनी रूहानी तबीयत के हवाले से जो गुनाह हैं या कोई चीज़ें, हम उनसे क्यों नहीं बच सकते हैं? हम उनसे बच सकते हैं। सिर्फ़ थोड़ी-सी हिम्मत की बात है। जिन चीज़ों को आपने नामुमकिनात में से समझा हुआ है, वो नामुमकिनात में से नहीं है। वो क्या हैं? वो अल्लाह ताला की तरफ से क्या है उसमें से, सिर्फ़ थोड़ी-सी आपने कोशिश करनी है। उसमें से जब कोशिश हो जाती है, इंसान जो है कामयाब हो जाया करता है। अल्लाह ताला मुझे भी, आप सबको भी जो है वो अपनी हिम्मत को इस्तेमाल करने की तौफ़ीक नसीब फरमाए, और हमें अल्लाह ताला हर किस्म के गुनाह से बचने की तौफ़ीक नसीब फरमाए, और हमें मायूसी से बचाए, और एक उम्मीद जो है ये इसको अल्लाह ताला बाकी रखे हम सब के अंदर जो है। बस ये
اسی کو جو ہے آج کے لیے ہم اتنا ہی وہ رکھ لیتے ہیں.